बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अच्छा बच्चों, हमने पढ़ा ये था कि देखो, हम करते ये हैं कि हम मसला बनाते हैं। मसला मैंने बताया था कि एलसीएम के ज़रिए से आपने LCM निकाला, ठीक है ना। एलसीएम के ज़रिए से, लीस्ट कॉमन मल्टीपल जिसको आप कहते हो, ठीक है। तो उसके जू अज़ाफ़े अक्ल जिसको कहते हैं, जू अज़ाफ़े अक्ल, उसके ज़रिए से आपने मसला निकाल के दे दिया। फिर उसमें से जो सिहाम बनते थे, जो हिस्से होते, सिहाम किसे कहते थे? जो हर वारिस का शेयर होता था, जो इसका हिस्सा होता था उसको देते थे, अपने हिस्सा उसमें से दे दिया। तो उसमें हमारे पास तीन किस्म के हालात आ सकते हैं। या तो क्या होगा, जितना मसला बनाया उतना ही आपने क्या दे दिया उनको, हिस्सा भी उनको चला गया, पूरा पूरा तकसीम हो गया। या ये होगा कि जनाब अली मसला जो है ना, वो क्या होगा, कम होगा, हिस्से ज्यादा देने होंगे। तो वो क्या थी, उसमें होते ऑल का हुक्म होता था कि हम ऑल करते थे। वो मैंने बताया था आपको कि पेड़े कम बन गए, रोटियां ज्यादा बनानी थी, तो आप क्या करो, पेड़ों को छोटा कर लो, ताकि जो है ना क्या हो जाए, ज्यादा पेड़े बन जाएं तो रोटियां ज्यादा बन जाएंगी फिर उससे। अब होता है रद का हुक्म। क्या होता है रद, किसे कहते हैं? कि देखो, रद में ये था कि जनाबे अली आप इसको इसको सूरत नाकिसा कहते हैं रद में, कि भाई आपके पास पेड़े ज्यादा हैं, रोटियां थोड़ी देनी है। अब क्या करें, बाकी पेड़ों को क्या करेंगे? तो बाकी जो पेड़े हैं वो भी किन को देने हैं? वो नहीं, लोगों को बांटने हैं, वारिसों को, ठीक है ना। लेकिन कैसे बांटेंगे, अब वो उसकी मुख्तलिफ सूरतें बनती हैं। तो उसकी चार सूरतें बनती थी कि वरसा मुत्तहिदुल जिन्स हो, उनके साथ अहदुज ज़ौजैन ना हो, मियाँ बीवी में से कोई मौजूद ना हो उसमें से ना, वरसा के में से। दूसरा था कि वरसा मुख्तलिफुल जिन्स हो, उनके साथ अहदुज ज़ौजैन ना हो, ठीक है। तीसरा आता है वरसा मुत्तहिदुल जिन्स हो और उनके साथ अहदुज ज़ौजैन हो। और चौथा होता है वरसा मुख्तलिफुल जिन्स हो, उनके साथ अहदुज ज़ौजैन हो। और याद रखो, रद ज़ाहिरी बात है उसी सूरत में आ सकता है जब असबा मौजूद नहीं होगा। अगर क्योंकि असबा मौजूद हो ना, तो जवेल फरूज को देने के बाद जितना हिस्सा होता है ना, वो असबा उठा के ले जाता है, उसके बड़े मजे हो जाते हैं। वो कहता है जो कुछ बच गया है ना, वो मैं लेके चला जाऊंगा सारा का सारा। समझ आ रही है बात की? ठीक है ना। तो इसमें से तो जब भी असबा आ जाएगा तो रद्द कभी नहीं होगा। अच्छा, रद्द कभी नहीं होगा, ये हमेशा याद रख लेना। समझ आ गई है बात की? तो असबा जब भी आ जाएगा तो रद्द कभी नहीं आएगा। ये तो एक सिंपल सी एक वो है। तो अपने जब भी देख लिया करो कि अगर कोई असबा बन रहा हो तो भाई इसको रद्द नहीं आया। अच्छा, अब हमने कहा था कि जनाब इसकी चार सूरतें बनती हैं। पहली सूरत क्या थी? पहली सूरत ये थी कि वारसा मुत्तहिदुल जिन्स हो और आदुस ज़ौजैन ना हो। याद रखो, इसमें हमेशा रद्द होना है, इसमें हमेशा रद्द होना है, क्योंकि जो है ना, हाँ, देखो जिसमें मिसाल के तौर पे मैयत है, उसकी दो बेटियां हैं। अब जाहिर बात है, मसला किससे बनेगा? इनका हिस्सा क्या बनता, सुलुसान बनता था, मसला तीन से बनेगा। तीन से जब बनेगा तो बेटियों को सुलुसान मिलना है, तो इसको मतलब उनको 2/3 मिलना है। तो एक इसको दिया, एक इसको दिया, तो भाई तीसरे पेड़े का क्या करें? तो आसान सी बात है ना कि भाई उस पेड़े को भी तकसीम करना चाहिए। तो जब भी ऐसी सूरत आ जाए जब वर्षा मुत्तहिद जिन्स हो, तो आप क्या करो, आप देखो बच्चों के कितने सर मौजूद हैं, कितने बंदे मौजूद। सर से की मुराद है, बंदे कितने हैं? तो देखा तो दो बेटियां हैं। तो चलो जी, बस क्या ही करो, रद लिख के बस दो ही पेड़े बनाओ, डायरेक्ट ही क्या करो, दो पेड़े बनाओ और क्या कर दो, इनको दे दो, मसला खत्म हो गया। अच्छा, अगर उख्ते खैफी है, उख्ते खैफी और उख्ते आखे खैफी है, तो अब यहाँ पे क्या था, मसला किससे बनाना था आपने? जाहिर बात है, जब एक से ज्यादा होंगे तो सुलुस सुलुस से बनेगा। तो सुलुस का मतलब है इसको, मसला मसला तीन से बनेगा। जब तीन से बनेगा तो अब तीन जब देना था, तो इसमें से सबको मिला के एक हिस्सा देना था हमने सबको। तो बाकी दो पेड़ों का क्या करेंगे? तो बाकी भी इन सबको देने से तकसीम। तो उसका आसान सूरत क्या है कि मसला अदद रूस एक दो तीन, बस रद लिखो, तीन एक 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 दे दो, ये भी क्या हो जाएगा, मसला हल हो जाएगा। दूसरी सूरत की आगे की सूरत क्या आती थी कि जनाब अली आपके पास आता था कि जनाब दूसरी सूरत का हुक्म यह है कि मसला मजमू शाम से, और हमने क्या कहा था, वर्षा मुख्तलिफुल जिन्स थे। वर्षा मुख्तलिफुल जिन्स थे, एक बिन्त है, एक बिन्तुल इबन है। तो आपको पता है कि बिन्त को आपने कहा था निसफ दो, इसको दो सुदस। मसला 6 से बनाओगे, जब निसफ दोगे इसको 3 आएगा, और उस बिन्तुल इबन को दोगे तो 1 आएगा। 3 और 1 4। और अब दो पेड़ों का क्या करना है? दो पेड़ों का क्या करना है? तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जब ऐसी सूरत आती है तो आप सिहाम को गिनो, बस 3 और 1 4। तो आप क्या लिखो, रद लिखो, रद आर मैं कह रहा हूँ, रॉ लिखो, रॉ, ठीक है ना। और क्या लिखो, चार, बस उसमें से,
ठीक है ना, तो रद्द हुआ, और ये 4, बस 3 इसके और 1, और कोई उनमें कमी नहीं होगी, अच्छा किसी के साथ ज्यादती नहीं होगी, जितने उन 6 में से जो था ना, जो बाकी जो बच रहा था, तो हर एक को अपना अपना हिस्सा पूरा का पूरा मिल गया है उसमें से। अच्छा, ऐसे ही उख्ते ऐनी आ गई, और साथ क्या आ गई है, आ गई है, तो उख्ते ऐनी को आपको पता है बिन के कायम मकाम है, निसफ हो जाएगा और सुलुस मिल जाएगा। निसफ और सुलुस आ गया, मतलब 6 से जब बना, 3 इसको मिला, 2 इसको मिला, 5, तो एक पेड़े का क्या करें, तो एक पेड़ा अब इनके दरमियान तकसीम करना था, उसी रेशो से तकसीम करना था। तो हमने कहा कि ये क्या है, वर्षा मुख्तलिफुल जिन्स है, तो रद्द लिखो और 5 से मसला बनाओ, 3 इसको और 2 इसको, बस खत्म हो गई बात जो है। ये तो था, कल हमने ये 2 सूरतें पढ़ ली थी। अब हम आते हैं तीसरी सूरत की तरफ। तीसरी सूरत क्या थी, कि जनाब अली वरसा मुत्तहिदुल मुख्तलिफुल, ठीक है ना, अच्छा जी, वरसा मुत्तहिदुल जिन्स हो, ठीक है ना, वरसा क्या हो, मुत्तहिदुल जिन्स हो। मतलब है कि जी मिसाल के तौर पे अगर बेटियां हैं, तो बेटियां ही बेटियां जो है ना उसकी आ रही हैं, और साथ आदुल ज़ौजैन में से कोई एक आ रहा हो, ठीक है ना, खावन या बीवी जो है ना, अगर खावन मर गया तो उसकी बीवी मौजूद हो, ठीक है ना, और अगर बीवी मर गई है तो क्या होगा, उसका जो है ना खावन मौजूद हो, ठीक है ना, ये चीज हमने करनी है कि इसमें से। और अब आपको वो बात भी समझ आएगी कि मैंने क्या कहा था, कि जब भी मसला बनाओ तो सबसे पहले जौज या जोजा को लिखना है आपने। जब भी आप मसला बनाओगे तो किसको लिखना है, पहले जौज या जोजा को लिखना है। अच्छा, अब ये आपको बात समझ में आएगी। अभी मैं इसको इंशाल्लाह आपको करवाता हूँ। तो ये देखो, अब ये कह रहे हैं कि जनाब, तो अब इसमें से क्या, तीसरे का हुक्म ये है कि मसला अहदुस ज़ौजैन के मखरज से बनेगा। अहदुस ज़ौजैन के मखरज से बनेगा। फिर अहदुस ज़ौजैन को अपने मसले से हिस्सा दिया जाएगा, जो हमेशा एक होता है, बाकी मुत्तहिदुल जिन्स को दिया जाएगा। बाकी जो होंगे वो किसको दे दिया जाएगा, मुत्तहिदुल जिन्स को दिया जाएगा। वरसा मखरज से, मसला अहदुस ज़ौजैन के मखरज से बनाओ, फिर अहदुस ज़ौजैन को देने के बाद जो बाकी होगा ना, वो मुत्तहिदुल जिन्स को दे दिया जाएगा। अब ये बात समझना जरा, ये है क्या, कैसे उन्होंने, ये पुराने जमाने के मैथमेटिक्स की वो होती थी ना, तो उसमें सेवा करते थे, वो कहते थे। अच्छा, ये बात हमेशा याद रखना, एक बात अपने पल्ले हमेशा बांध लो, कि जब ये हम रद्द करते हैं ना, रद्द करते हैं, तो इसमें बेचारे खामद और बीवी मार खा जाते हैं। खामद या बीवी को हिस्सा उनका बढ़ता नहीं है, अच्छा, उनका हिस्सा क्या नहीं होता, बाकियों को तो हिस्से क्या हो जाते हैं, जो अब पेड़े बच रहे होते हैं ना, जो बाकी पेड़े बच रहे होते हैं, वो क्या करते हैं वो हम उनमें बाकी वरसा में तकसीम कर देते हैं। लेकिन ये जो पेड़ा बचे हुए होते हैं ना, ये खामन या बीवी को नहीं मिलते। हम कहते हैं बस भाई, आप क्या हैं, आप साइड पे हो जाए बस, आपने जितना हिस्सा ले लिया बस ले लिया है, और अब जो ज्यादा पेड़े हैं, ये रोटियां अब आपको ज्यादा नहीं आएंगी। समझ आ रही है बात की, इसलिए क्या है, खामन या बीवी को ना कभी भी रद्द नहीं किया जाता। अच्छा, समझ आ रही है बात को, खामन या बीवी को कभी भी रद्द नहीं किया जाता, ये अपने पल्ले बांध लेना, इनको रद्द नहीं होता, इनका हिस्सा नहीं आता। और इसीलिए मैंने कहा कि पहले आप क्या लिखो, जोजा या जोज लिखो। अब बात समझ आ रही है कि क्या मैंने क्या कहा था, पहले 7 बिंत ना लिखो, बल्कि पहले क्या लिखो, जोजा लिखो। अब ये बंदा फौत हुआ, ठीक है ना, एक बंदा फौत हुआ, उसकी एक बेगम है और उसकी 7 बेटियां हैं, तो आपको पता है इसको जोजा को कितना मिलना चाहिए, सुमन मिलना चाहिए, ठीक है, सुमन। और 7 बेटियों को क्या मिलेगा, सुलसान मिलेगा। अच्छा, सुमन का मखरज क्या था, 8 था, और सुलसान का मखरज याद है, क्या था सुलसान का मखरज, ठीक है ना, सुलसान का मखरज क्या था, सुलसान का मखरज, ठीक है ना, 3। ऐसा ही था ना, मैंने क्या कहा था, 2/3 को क्या करो, किससे जरब दो कि क्या हो जाए, आंसर क्या आ जाए, यानी होल नंबर आ जाए। समझ आ रही है बात की, यही तो मैंने कहा था ना। ये अब ना कहना कि उस्ताद जी अब ये बात क्या हो गई, निकल गई है ज़हन से, ठीक हो गया। तो इसको क्या हो गया, इसका 8 है, इसका 3 है, अब आपने क्या काम करना था, याद है, 8 और 3, अब इसका एलसीएम लेना था, ठीक है ना, इसका क्या लेना था, एलसीएम लेना था। ओए होए होए, ना करीम भाई। अच्छा जी, अब लेना था क्या, एलसीएम लेना था। अब आपने क्या किया, 3 लिखा और 8 लिखा, ठीक है ना, तो सबसे पहले 2 से चलो करते हैं, इसको नहीं हुआ, 2 × 8, फिर क्या आया, 2, 2, फिर 2, और ये 1 आ जाएगा, ये 3 आ जाएगा, और फिर ये 3 लिख, तो गोया मसला क्या होगा, 8 × 3 = 24। मसला 24 से, एलसीएम जो हमने लिया, तो मसला किससे बनेगा, 24 से बनेगा, ठीक है, मसला किससे बन गया, 24 से बन गया। लेकिन अब पता है क्या करना है, आप देखो जरा, 24 आपने पेड़े बनाए हैं, चलो जी, अब आप इसको हिस्सा दो, चलो,
24 में से ना, सुमन तो 1/8 है, इसका मतलब इसको 3 हिस्से हैं। बीवी को कितने दो? 3 दो। इसको कितने दो? 3। और इनके हैं सुलुसान। तो सुलुसान का क्या मतलब था? 24 × 2/3, ये मतलब है। अच्छा, सुलुसान का क्या मतलब है? 24 इसको 2/3 करो सुलुसान, तो 3 × 3 होता है, और 3 8 क्या होता है? 24। तो सुलुसान का क्या होगा? 16 आ जाएगा। तो अब देखो जरा क्या हो रहा है। पहले यूं करना है। अच्छा, आपको शुरू में डायरेक्ट नहीं पता चलेगा कि इसमें रद्द हो रहा है या नहीं हो रहा। पहले उनको हिस्से देने हैं, ये हमेशा याद रखना। पहले उनको हिस्से देने हैं। जब आपने हिस्से दे दिए, 3 इसके हो गए, 16 इसके हो गए, तो टोटल हिस्से कितने बने हैं? 19। उस्ताद जी 5 पेड़े बच गए हैं। उनकी हो गया है 5 पेड़े बच गए हैं। और मैंने क्या कहा था की करना है बच्चों? जब 5 पेड़े बच गए हैं ना, तो अब की करना है हमने? हमने करना ये है कि एक बात याद रख लेना, कि जब 5 पेड़े बच गए हैं ना, अब वो 5 पेड़े बेगम को नहीं जा सकते हैं। वो सारे के सारे किन के चले जाएंगे? ठीक है ना, वो सारे के सारे किन को चले जाएंगे? बेटियों को चले जाएंगे। तो गोया वो जो 5 पेड़ है ना, इन्हीं में इजाफा कर देंगे। तो इनके हिस्से क्या हो जाएंगे? 16। और 5 कर दोगे तो इनके हिस्से कितने हो जाएंगे? 21 हो जाएंगे। 7 वो हैं, तो इनमें से क्या कर दो? इन्हीं को क्या कर दो? वो जो 5 पेड़े बच रहे थे ना, जो 5 पेड़े बच रहे थे, वो पूरे के पूरे किन को दे दो? इन्हीं को दे दो। तो ये अब क्या हो जाएंगे? इनके इसके हर बेटी के 3 3 हिस्से आ जाएंगे। लेकिन एक इसका तरीकाकार क्या है, जो अभी आपको मैं बता रहा हूँ, कि आप 24 बनाने की बजाय की करो, जरा कम देखो, जरा करते क्या है इसमें से। जब तीसरी सूरत आती है, हम करते क्या है? जोजा को सुमन, 24 का सुमन निकालो। 8 × 8, 8 3 24, कितने हिस्से बनेंगे? 3। आप समझ आइए, 24 का सुमन क्या होता है? 24 × 1/8 कितना बनेगा? 3। 24 का सुमन लो ना, 8वां हिस्सा। क्योंकि मैयत की औलाद मौजूद है, तो बीवी को क्या मिलता है? हल समझ आ गई है? ठीक हो गया। तो उसको उस हिस्से से मल्टीप्लाई किया करो, जिसका भी आपने सुमन लेना है, सुलुसान लेना है। मैंने सुलुसान में क्या किया? उसको मल्टीप्लाई किया। ठीक हो गया। अच्छा, अब ये एक तरीका तो ये था। आप कहते हो उस्ताद जी ये क्या आप कर रहे हैं, हमने तो ये अभी नहीं पढ़ा। तो अब क्या है, देखो जरा। अच्छा, इसका ना जब भी वो करोगे, ये जो 24 था ना, 24 था, जब इस तरह आ जाएगा ना कि हाँ, जब इसमें रद्द हो रहा हो, रद्द हो रहा हो, इक्वली डिवाइडेड नहीं हो सकता, बीवी को नहीं मिलना। मैं क्या, रद्द में बीवी को नहीं मिलता हिस्सा। अब आपने क्या करना है, जब तीसरी सूरत आ रही होगी कि जब क्या हो, आहदु सौजैन हो और वर्षा मुत्तहिदुल जिन्स हो, रद्द हो रहा हो, तो आप लिखो रद्द। और इसका हिस्सा क्या था? सुमन था ना। इसका हिस्सा क्या था? सुमन था। सुमन था। ठीक है ना। और इनका हिस्सा क्या था? सुलुसान था। ठीक है ना। तो आप क्या करो, वरस इसके हिस्से से मसला बना लो। अगर खाली सुमन हो तो मसला किससे बनेगा? 8 से बनेगा। अगर खाली सुमन हो तो 8 का एलसीएम लो तो क्या आएगा? 8 ही आएगा ना। 8 का एलसीएम लो तो क्या आएगा? 8 ही आएगा। ठीक हो गया। जब 8 का आपने एलसीएम लिया तो क्या आया? 8 ही आया। ठीक है ना। तो जब एलसीएम, तो मसला किससे बनाओ? रद का किया आपने, तो क्या हो गया? ये हो गया 8 हो गया। इसमें से ना इसको एक हिस्सा दे दो, एक हिस्सा। टोटल 8 पेड़े बनाओ, बस आसान सी बात है। कितने पेड़े बनाओ? 24 बनाने की बजाय 8 पेड़े बनाओ। तो एक पेड़ा इधर चला गया, बाकी कितने पेड़े रह गए? 7। 7 क्या करो, 7 बेटियों में दे दो। तो बड़े बड़े पेड़े जो है ना वो आ जाएंगे। तो जनाबी अली हर बेटी का क्या हो जाएगा? एक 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 पेड़ा आ जाएगा, तो 7 बेटियां पूरी हो गई हैं। बात समझ में आई है? ये वैसे ही है जैसे कि मैंने क्या किया था, जो 5 पेड़े बचे थे वो मैंने क्या कर दिए थे? वो उनको दे दिए थे। रेशो सेम ही है। रेशो सेम ही है। 24 में से, अगर 24 से मसला बनाओगे तो बीवी को 3 मिल रहा था, 7 बेटियों को 21 मिल रहे थे, यानी हर बेटी को 3 3 मिल रहे थे। मैंने कहा यार 24 क्या जरूरत है पेड़े बनाने की, सीधे क्या करो, बड़े बड़े 8 पेड़े बना लो। एक किसको दे दो? एक जोजा को मिल जाएगा। बाकी जो 7 बच जाएंगे वो 7 बेटियों में तकसीम कर दो, तो ये क्या हो जाएगा? समझ आई है बात की? आगे भी देखो मसला, बताओ नहीं सही नहीं समझ आई, कोई गल नहीं, आगे फिर समझ आ जाएगी अभी। अगली सूरत क्या है इसी में से जो आपके पास किताब में लिखी हुई है? जौज है और क्या है? 3 बिन्त हैं।
زوج ہیں اور 3 بنت ہیں، یہ آپ کو سمجھ آئے گی، ابھی بات کو سمجھ آئے گی۔ 8 کیسے بنے؟ میں نے کیا کہا ہے کہ مسئلہ عہد الزوجین کے مخرج سے بناؤ۔ زوج ہیں اور 3 بنت ہیں، میت ہے، بیگم صاحبہ فوت ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، بیگم صاحبہ فوت ہوئی ہیں، خاوند صاحب کیا ہیں، ٹھیک ہے نا، زندہ رہ گئے ہیں، ٹھیک ہے نا، خاوند صاحب کیا ہو گئے ہیں، رنڈوے ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو رنڈوا صاحب جو ہے نا، ان کو اب کیا ملے گا؟ اب دیکھو، اگر اولاد ہو تو اس کو کیا ملتا ہے؟ ربو ملتا ہے، اور 3 بنتیں، ان کو کیا ملے گا؟ سلوسان ملے گا، ایسا ہی ہے۔ اب ربو اور سلوسان کا مخرج لگاؤ، 3 اور 4 کا مخرج، ٹھیک ہے نا، تو دو، تو مخرج کیا بنے گا؟ 12 سے، ٹھیک ہے، یہ کیا آ گیا؟ 12 آ گیا، 12، ٹھیک ہو گیا، 12 آ گیا۔ اچھا جی، جب 12 آ گیا تو روبو کیا آ جائے گا اس کا؟ 3، اور 12 کا سلوسان نکالو، تو سلوسان کیسے نکالیں گے؟ 12 ضرب 2/3، ایسے ہی کریں گے، تو 3 × 3 اور 3 × 4 = 12، تو 8 کیا ہوتا ہے؟ سلوسان بنتا ہے، تو 8 ادھر آ جائے گا۔ تو آپ دیکھو ان کو گنو ذرا، 8 اور 3 کیا بن رہے ہیں؟ 11 بن رہے ہیں، 8 اور 3 11 بن رہے ہیں۔ تو اب کیا ہے؟ ایک پیڑا بچ رہا تھا، تو وہ کیا ہے؟ وہ ایک زوجہ کو کچھ نہیں ملتا ہوتا، تو وہ ایک پیڑا انہیں کو دے دو، تو 9 پیڑے ان کے بن جائیں گے۔ ایک طریقہ یہی ہے کہ اس کے 3 ہو جائیں گے خاوند کے، اور 3 بیٹیوں کو کیا مل جائیں گے؟ 9 حصے، ہر ایک کو 3 3 3 3 حصے مل جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اس سے کیا ہوتا ہے؟ ذرا مسئلہ 12 میں اس کو اب چھوٹا بناتا ہوں ذرا، اس کو اب میں مسئلہ کو چھوٹا بناتا ہوں، کہ میں کہا یار یہ 12 پیڑے نہیں بنانے، مسئلے کو چھوٹا کرو ذرا، مسئلے کو کیا کرنا ہے؟ چھوٹا کرنا ہے آپ نے۔ تو کیا کرو گے؟ مسئلہ کس سے بناؤ؟ رد لکھو، آر لکھو، را لکھو، را لکھو، اور اس کے مخرج سے بناؤ۔ تو ربو کا مخرج کیا ہوتا ہے؟ 4 ہوتا ہے، 4، اس کا مخرج کیا تھا؟ ربو تھا نا، 4، زوج کو کیا ملے گا؟ 1، باقی کتنے؟ 3 پیڑے بچ کے 3 بیٹیوں کو دے دو۔ نہیں سمجھ آئی بات کی؟ باقی 3 بیٹوں کو دے دو، بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے جناب علی، کہ جب ورثہ کیا ہوں؟ متحد الجنس ہوں اور عہد الزوجین موجود ہوں، تو کیا کرو؟ مسئلہ کس سے بناؤ؟ عہد الزوجین کے مخرج سے بناؤ، اور اس کے بعد جو کچھ حصہ بچ رہا ہے نا، وہ کیا کرو؟ وہ جو متحد الجنس جو اس کی اولاد موجود تھی، اس کے اندر بانٹ دو، اس کے اندر سے۔ یہ تھا جناب علی آپ کا پورا کا پورا کیا تھا؟ یہ رد کی اس میں سے تھی۔ اب اس کے آگے مشق آ رہی ہے، اس کی ہم مشقیں کرتے ہیں ذرا، تاکہ آپ کا ذرا دماغ کیا ہو جائے؟ تھوڑا سا کھل جائے۔ پہلے آپ کیا کرو گے؟ پہلے ہی تو میں کہہ رہا ہوں، پہلے آپ مسئلہ بناؤ، اس کو 2 حصے دو، اوے کچھ حصے بچ گئے ہیں، جب پتا چل گیا کہ حصے بچ رہے ہیں، تو اب رد والا مسئلہ بناؤ۔ ابھی میں آپ کو بنا کے دکھاتا ہوں۔ آپ کی مشق میں دیکھو، پہلا مشق کے اندر سے کیا سوال آ رہا ہے؟ اخت عینی، اخت عینی، اخت عینی، 3 اخت عینی موجود ہیں، ایک بندہ فوت ہوا ہے یا بندی فوت ہوئی ہے، اخت عینی، اخت عینی، اخت عینی۔ تو اب دیکھو ذرا، ابھی کیا ہے؟ اخت عینی، اخت عینی ہے، تو ان کو کیا ملنا چاہیے؟ جب ایک سے زائد ہے، اس کا کیا بنتا ہے؟ سلوسان بنتا ہے۔ کیا بنتا ہے؟ سلوسان۔ ابھی مسئلہ بنا رہے ہیں پہلے سلوسان، تو مسئلہ 3 سے بنے گا، اور سلوسان ملنا ہے، تو اس کا مطلب ہے 3 بہنوں کو کتنے حصے ملنے ہیں؟ 2 حصے ملنے ہیں، ایک حصہ بچ رہا ہے، ایک حصہ بچ رہا ہے، ایک حصہ بچ گیا نا، 3 میں سے 2 گئے ہیں، ان کو باقی کدھر جائے گا؟ تو انہیں کو دینا ہے۔ تو ابھی ہم نے کہا کہ دیکھو کہ رد کی کون سی صورت ہے؟ یہ پہلی صورت ہے، ورثہ متحد الجنس ہیں اور عہد الزوجین نہیں ہے، تو مطلب عدد روز سے بنا لو، 1 2 3، تو لکھو رد 3، لکھو 3، اور اب لکھ لو 1 1 1، سیدھا کھاتا ہو جائے گا، 1 1 1 1۔ سلوسان ملنا ہے نا ان کو، شریعت نے ان کا کتنا حصہ مقرر کیا تھا اخت عینی کا؟ جب ایک سے زیادہ بہنیں ہوتی ہیں تو ان کو کیا ملتا ہے؟ سلوسان۔ اخت عینی کے احوال یاد ہے؟ اخت عینی کے احوال کیا تھے؟ کہ اگر ایک ہوگی بنت کے قائم مقام، جب ہوگی ایک ہوگی تو اس کو نصف، ایک سے زائد میں سلوسان ملے گا ان کو۔
پیچھے والے مسئلے یاد ہونے چاہیے، اس لیے تو کہا تھا کہ وہ یاد ہوں گے تو کام آگے چلے گا. ٹھیک ہے، یہ اس میں سے آ گیا. اچھا جی. یہ ہو گیا، تو یہ اب رات کی صورت ہو گئی ہے. یہ ہمارا ایک مسئلہ حل ہو گیا مشق کے اندر سے، پہلے مشق کا مسئلہ حل ہو گیا. اچھا دوسرے پہ جاتے ہیں. اخت عینی، اخت علی اور میت آ گیا. اخت عینی، اخت علی اور ہے. اچھا جی، اب ہم نے کیا کہا تھا کہ اگر اخت عینی، دیکھو اخت عینی میں ہم نے کیا کہا تھا کہ اس کے کیا تھے، اس کی 4 صورتیں اور 3 جملے تھے. ٹھیک ہے نا. تو میت کے اندر سے اس میں سے تو ہم دیکھیں گے کہ جناب علی کے میت کی اس میں سے وہ رسا کے اندر سے کیا میت کی اولاد میں سے کیا دیکھا جائے گا، میت کی اصول یا فرا مذکر میں سے کوئی ایک ہے یا نہیں ہے. اگر ہے تو اخت یعنی کیا ہوتی ہے، معجوب. اگر نہیں ہے دیکھا جائے گا فرا مونس میں کوئی ایک ہے ہی نہیں. اگر ہے تو اخت یعنی اسب، اگر نہیں ہے تو اخت یعنی بنت کے قائم مقام ہو جائے. تو بنت کے قائم مقام ہے، اب یہ کیا آ جائے گی، نصف آ جائے گا اس کو. اچھا اخت علی کے اندر ہم نے کیا کہا تھا، اخت علی کے کیا تھے، اخت علی کی 5 حالتیں اور 4 جملے تھے، نصف، ثلثان، اسب، ثلث اور حجب. دیکھا جائے گا کہ میت کے اصول یا فرا مذکر یا اخ عینی یا اخت عینی بما فرا مونس کے موجود ہے یا نہیں ہے. اگر ان 4 میں سے کوئی ایک ہے تو اخت علی موجود ہے، ان 5 میں سے کوئی ایک موجود نہیں تو یہ بنت کے قائم مقام ہے. اگر صرف فرا مونس ہو تو اخت علی اسبا ہو جائے گی. اگر صرف اخت عینی ہوگی تو اس کی 2 صورتیں دیکھا جائے گا، اخت عینی ایک ہے ایک سے زائد. اگر ایک ہے تو اخت علی کو سدس ملے گا، مگر اس سے تو اس کو کیا ملے گا، اخت علی کو اب سدس ملے گا. اب یہ نہ کہنا استاد جی اس کو سدس کیسے ملا ہے. اچھا یہ ساری باتیں جو ہم پڑھ چکے ہیں، اچھا یہ ہم ساری باتیں پڑھ چکے ہیں، پتہ نہیں آپ نے یاد کیا کہ نہیں یاد کیا. ٹھیک ہے، یہ اس میں سے آ جائے گا. اب آ گیا جناب علی، تو اب سدس آ گیا. اچھا اب ماں کو کیا ملے گا، اب ماں کے اندر سے کیا تھا، دیکھا جائے گا کہ میت کی اولاد یا اخوا و اخوات زیادت موجود ہیں یا نہیں موجود ہیں. 2 بہنیں موجود ہیں، اخت یعنی اخت علی، تو اس کو کیا ملے گا، سدس ملے گا. اچھا اب اس کا ہم مسئلہ بناتے ہیں. نصف 2، سدس 6، 2 × 1 = 2، 2 × 3 = 6، 3 1. LCM کیا نکلے گا، 6. چلو جی. اب غور کرنا، آپ کہتے ہو ساجی رد کا پتہ کیسے چلتا ہے، رد کا پتہ کیسے چلتا ہے. ابھی ہمیں پتہ نہیں ہے کہ رد ہوگا کہ نہیں ہوگا، وہ گل سمجھو. اچھا ابھی ہمیں نہیں پتہ چل رہا کہ رد ہوگا کہ نہیں ہوگا. اب جب مسئلہ بن گیا نا اب اس سے پتہ چلے گا. اس کو 3 نصف دے دیا، اس کو 1 دے دیا، اس کو 1 دے دیا. او یہ تو مسئلہ ہی کس کا ہے، رد کا ہے. نہیں سمجھ آئی. ٹوٹل کتنے بن رہے ہیں، 6 پیڑے بنا دیے ہیں، روٹیاں 5 دینی ہیں. 6 پیڑے بن گئے ہیں، روٹیاں 5 ہیں. اب پتہ چلا ہے جا کے کہ بھئی کھاتا کی ہے، یہ تو رد کا مسئلہ ہے. نہیں سمجھ آئی ہے، وہ سمجھ آ رہی ہے. اب پتہ چلا ہے کہ یہ مسئلہ کیا ہے، رد کا ہے، رد کا. تو جب ایسا ہو جائے نا تو اس کا پرچے کے لیے حل کرنے کے لیے کی کرنا ہے، پرچے کے لیے کی کرنا ہے، نیا کھاتا بناؤ. نیا کھاتا کی نیا کھاتا بناؤ. اس کے نیچے یہ بنا لو اخت عینی. ادھر بھی کر سکتے ہیں لیکن آپ کی آسانی کے لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. اچھا میں آگے وہ کر رہا ہوں، اخت علی مجھے پتہ چل گیا، ادھر سے پتہ چل گیا کہ یہ رد ہوا ہے. پرچے میں یہ کر لیا کرو کہ ہو گیا. اب کیا تھا، اس کو نصف تھا، اس کو سدس تھا، اس کا وہ تھا. تو جب ہم نے دیکھا کہ 3، ٹھیک ہے نا، مسئلہ 6 سے بناؤ، لکھا 6، رد لکھو. اور یہ کیا تھے، ورثہ مختلف الجنس ہیں اور عہد و زوجین موجود نہیں ہے. تو ہم نے کیا کہا تھا، مسئلہ مجموعے سہام سے بنا لو. 3، 1، 4 اور 5، تو رد کرو 5. تو جناب علی 3 اخت عینی کو دو، 1 اخت علی کو دو، تو 1 کو دو، بس ختم ہوگی بات. یہ دوسری صورت تھی. ورثہ مختلف الجنس ہیں اور عہد و زوجین موجود نہیں ہیں. کچھ بات سمجھ میں آئی ہے، یہ جو آ رہی تھی وہ بھی جا رہی ہے، جو آ رہی تھی وہ بھی جا رہی ہے. چلو جی ہن چلتے ہیں آگے استاد جی. ہن کی کرا آگے مشق ہے، تیسرے سوال پہ جاؤ ذرا. مشق بنت ہے، بنت الابن اور اخت عینی ہے. چلو جی بنت ہے.
बिनतुल इब्न है, और की है जनाब अली, उख्ते नहीं है। जिस दिन आपको ये आना शुरू होगा ना, आपको मज़ा बड़ा आएगा, फिर आप कहोगे उसे मैयत की औलाद में से बिनत एक मौजूद है तो निसफ होगा। बिनतुल इब्न के हमने कहा था ना कि बिनतुल इब्न की 5 हालतें, और इसमें से 4 जुमले जो आते थे। तो अगर बिनत मौजूद है तो इसको क्या मिलता था, इसको सुदस मिलता था। फिर एक बिनत होती थी तो इसको सुदस मिलता था, क्योंकि इसका इब्नुल इब्न मौजूद नहीं है। अच्छा, और जब मौजूद उख्ते ऐनी भी आ गई है, तो ये क्या बनेगी, उख्ते ऐनी क्या बनती थी, असवा बनती थी औलाद के साथ। क्या बनती थी, असवा बनती थी। ऐसा ही था, उख्ते ऐनी क्या बनती थी, उख्ते ऐनी क्या बनती थी, फरा मुअन्नस में से कोई एक है तो उख्ते ऐनी असवा हो जाएगी। जब असवा हो गई ना, तो अब इसमें रद शद तो नहीं आएगा, सीधी बात ये। निसफ और सुदस से मसला किससे बन जाएगा, 6 से एलसीएम निकालोगे। इसको 3 दे दो, इसको 1 दे दो बिनतुल इब्न को, तो बाकी कितने बच गए, 3 और 1 4, तो बाकी कितने बच गए, 2। 2 इसको दे दो। ये मसला क्या है, आदिला मसला है, ये मसला किड़ा है, आदिला। 6 है तो 6 पूरे हो गए हैं। गल समझ आई है कि नहीं समझ आई है? ये ना कहना उस्ताद जी पढ़ तो हम रद रहे हैं, तो वो क्यों हमने इसको, ये क्यों, ये तो पूरा हल हो गया है। तो वो तो चेक करते हैं ना आपको, इसलिए तो मैंने कहा कि पहले आपने क्या करना है, मसला बना के चेक करना है। पहले ही रद शद ना कर देना है, ये ना हो कि पहले रद शद लगा दो और पता ही नहीं चले कि जनाब क्या था वो उसमें से। तो पहले वो नहीं करना। गल समझ आ गई है? अच्छा जी, चलो। असवा पर रद्द नहीं होता। अब चलते हैं, आगे चलते हैं। ये तो बड़े मजे की चीजें हैं। सच्ची बात यह है ना कि जब आपको ये समझ आने लगती है ना, तो फिर आप खुद वो करते हो, यार इसमें क्या करेंगे, क्या ले रहे हैं। अच्छा जी, चौथा आ गया, उख्ते ऐनी, उख्ते इल्ली और उख्ते खैफी। उख्ते ऐनी, उख्ते इल्ली, और क्या आ गया, उख्ते खैफी आ गया। अच्छा जी, अब दें उख्ते ऐनी है। तो उख्ते ऐनी की हमने पढ़ा था कि ये बिन्त के कायम मकाम हो गई है। ठीक है ना, क्योंकि मैयत के उसूल या फरा मुज़क्कर में से कोई मौजूद नहीं है, इसको निस्ब दे दो। अच्छा, उख्ते इल्ली के हमने पढ़े थे, अहवाल के अंदर से देखा तो खाली उख्ते ऐनी मौजूद है। तो अब इसको क्या मिलेगा, इसको सुदस मिलेगा उसके साथ। अभी पढ़ा ना, अभी पिछले भी यही काम किया था, उख्ते ऐनी के वजह से उख्ते इल्ली को क्या मिला, सुदस मिला था। अब यही काम किया था ना। एक होगी, अगर अगर एक से ज्यादा होती तो उसकी छुट्टी हो जानी थी, लेकिन हाँ खेली तो फिर असबा बननी थी, तो एक निस्फ हो गया। अच्छा, उख्ते खैफी अगर अकेली हो, तो आपने कहा था इसको भी सुदस मिलता है, याद है? उख्ते खैफी के अंदर मैयत के उसूल या फरा में से कोई मौजूद नहीं है। मैयत के उसूल या फरा में से कोई ना हो तो उख्ते खैफी को उख्ते खैफी या उख्ते खैफी देखें, एक है, एक से ज्यादा, अगर एक सुदस मिलेगा। अच्छा, निस्फ और सुदस आ गया। मसला इधर भी 6 से ही बनेगा। इसको दो 3, इसको दो 1, इसको दो 1, ओह हो। अब आ गया जनाब अली, रद आ गया। रद आ गया तो अब क्या होगा, और वर्षा मुख्तलिफुल जिन्स हैं और आजू ज़ौजैन मौजूद है। मसला किससे बनाओगे, मसला बनाओगे किससे, सिहाम से। तो रद लिखो 5। तो बस ये हो गया, मसला हल हो गया, रद्द हो गया जब 5 हो गया। नहीं समझ आई है? अच्छा, अब आते हैं जी, जौज आ गया और उख्ते खैफी आ गया, अगली सूरत। जौज आ गया और उख्ते खैफी हो गया। ये तो मुझे आपको देने चाहिए कि आप लोग खुद करके लाओ इसको। ये तो इतने हलवे हैं, हलवे। जौज आ गया और उख्ते खैफी आ गया। अच्छा, मैयत की औलाद मौजूद नहीं है तो जौज को क्या मिल जाएगा, निसफ मिल जाएगा। और उख्ते खैफी के अंदर से क्या था, कोई उसूल में से या फरा में से कोई नहीं था, तो ये क्या होगा, एक है तो इसको सुदस मिल जाएगा। निसफ और सुदस आ गया। ये भी मसला किससे बनेगा, 6 से ही बनेगा जब निकालोगे। इसको 3 मिलेगा। ठीक है ना, 3 हो गया। उख्ते खैफी को क्या मिल गया, 1 मिल गया। ओए खाता गड़बड़ हो गया उस्ताद जी। क्यों? खाता ये गड़बड़ हो गया है कि ये तो रद्द आ रहा है। अच्छा, ये रद्द कौन सा है, रद्द केड़ा है, रद्द। अब रद्द क्या हो जाएगा, तो आतुस जोजैन मौजूद हैं और वर्षा मुत्तहिदुल जिन्स हैं। तो मसला किस, अब इधर से देखो, मसला दोबारा से बनाओ। जोज और उख्ते खैफी। तो आपने 6 लिखा ना, अब रद्द लिखो।
रद लिख के मसला क्या था, मसला किससे बनाओ, रद से, दो से। निसफ का मखरज क्या होता है, दो, एक इसको दे दो, और बाकी जो एक बच गया वो उख्ते खैफी साहब को दे दो, उख्ते खैफी साहिबा को दे दो। समझ आ गई है, बस एक काम हो गया आसान सा। दो पेड़े ना उख्ते खैफी ने क्या कर ली हैं, वो कर ली हैं, यशी करके ले गई है वो। उन्होंने कहा चलो जी, खामद को तो मिल नहीं सकते दो पेड़े, वो क्या होंगे, अब मेरे हो जाएंगे बस, तो अब उसी के हो गए हैं, तो खामद को तो नहीं होता। दो से निसफ का मैंने क्या कहा अभी, क्या मसला क्या पड़ा था, कि जब आदुस जैन आ जाए तो फिर उसके मखरज से बनाएंगे, तो उसको कितना मिल रहा था, निसफ मिल रहा था, तो निसफ का मखरज क्या होता है, दो। तो दो बनाओ, एक हिस्सा खामन को दो, बाकी जो बच जाए उसको दे दो। अभी तो पढ़ा है तीसरी सूरत, तीसरी सूरत में क्या पढ़ा, कि जब वरसा मुत्तहिदुल जिन्स आ जाएं और आदुस ज़ौजैन मौजूद हों तो मसला किससे बनाओगे फिर, उसके मखरज से बनाओगे। आगे करते हैं, जौजा और बिन्तुल इबन, अभी देखो इससे बात और समझ आ जाएगी। जोजा और बिन्तुल इबन आ गया। अभी जोजा को औलाद मौजूद है तो जोजा को सुमन मिलेगा, देखो ना, बिन्तुल इबन पोती है ना, तो क्या मिलेगा, सुमन। और पोती किसके कायम मकाम है, बेटी के कायम मकाम है, तो इसको क्या मिल जाएगा, निसफ मिल जाएगा। सुमन और निसफ आ जाएगा तो दो और आठ, मखरज आठ से बनेगा, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो, दो। मसला बनाओ आठ से, जोजा को दो एक, तो आठ का निसफ कितना होता है, चार। ओए होए, एक और चार, पांच रद्द हो रहा है, एक और चार हो गया तो रद्द हो रहा है। अब की करना है, कम खराब हो गया है, ठीक है ना, तो एक से चार पांच हो गया, तो ये तो कम खराब हो रहा है, तो उनकी करना है। अब मसला क्या बनाओ, मसला अहदु ज़ौजैन के मखरज से बनाओ, जोजा है और बिन्तुल इबन है। जोजा को क्या मिल रहा था, जोजा को सुमन ही मिल रहा था, तो आठ मिल रहा था ना, तो आठ में से रद्द लिखो, रद्द भी लिखो आठ, इसको दे दो, इसको एक ही मिलेगा, एक, बाकी जितने सात बच रहे हैं ना वो सारे के सारे कौन लेके चली जाएगी, पोती साहिबा लेके चली जाएगी, उसकी याशी हो गई है, ठीक है ना। रद्द लिख के आठ बनाया जोजा का एक, बाकी उसके सात हिस्से बचे, जो बाकी सात बचे हैं उसको क्या कर दो, वो सारे के सारे बिनतुल इबन साहिबा लेके चली जाएगी। चलो जी, इसमें तो ये तो बड़े मजे हो गए, तो बड़ा आसान सिंपल बच्चों वाले सवाल हैं, पता नहीं अब आप लोग। जौज है और क्या है, दो उख्तें नहीं है, ये सारी किताब में मसले दिए हुए मैं मश्क करवा रहा हूँ, अच्छा। जौज है, किताब के मसले हैं ये, दो उख्ते ऐनी हैं। आहदु जोजैन आ गया और क्या आ गया, मुत्तहिदुल जिन्स आ गया। अच्छा, जौज को कितना मिलना चाहिए, जौज को निसफ मिलना चाहिए क्योंकि औलाद नहीं है। दो उख्ते ऐनी, इनको सुलुसान मिलेगा, निसफ और सुलुसान आ गया, तो दो और तीन आ गया, दो एकम दो, तो ये आ गया, और फिर क्या आ जाएगा, तीन, छः से मसला बनाओ, निसफ इसको दे दो तीन। ओए उस्ताद जी ये क्या कर देता है, तीन, तो सुलुसान इसके छः का सुलुसान क्या आएगा, दो बटा छः सुलुसान, तीन एकम तीन, तीन दो छः, चार आ गया। ओए होए होए, एक ही हो गया, इसको तीन इसको चार, पेड़े कितने हैं, छः, रोटियां कितनी हैं, तो यहाँ पे क्या करेंगे, रद्द कैसे करेंगे, कौन सी रद्द की सूरत है दसो, रद्द की कौन सी सूरत है, छः पेड़े ते सात रोटियां देनी है, ये ऑल हो रहा है, अच्छा रद्द ना बना लेना। दो उख्ते यानी वैसा मुतहिदुल जिन्स नहीं है ये, दो उख्ते यानी का क्या मतलब है, दोनों एक जैसे हैं, तो इधर औलहू सात कर दोगे बस, देखो काम खत्म हो गया, समझ आई है, औल हो गया है, सात हो जाएगा। ऐसा ना हो कि जनाब मश्क आई हुई हो रद्द वाली, तो आपका उस्ताद जी रद्द ही करना था सारे हर जगह ही, रद्द नहीं करना है इसके अंदर, पहले उसको चेक करना है कि इसको इससे दे के देखना है, उसके बाद पता चलेगा कि इसमें हो क्या रहा है। नई बात समझ में आई है, ये बात भी खत्म हो गई। चलो जी, ये तो थी तीन सूरतें, ओए होए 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 होए। अब आ रहा है चौथी सूरत, आ रही है खतरनाक किस्म की। चौथी सूरत है, ये आसान ही है,
لیکن یہ ہوتا ہے کہ یہ طلبا کو بڑی مشکل لگتی ہے کہ جناب پتہ نہیں کی کون سا دھماکہ ہونے لگا ہے. اتنی کوئی مشکل نہیں ہے. بس آپ نے کیا کرنا ہے، طریقے سے چلنا ہے، تو آپ کو کیا ہوگا. ٹھیک ہے نا. اب آتے ہیں جی چوتھی صورت کا حکم. چوتھی صورت کیا تھی کہ ورثہ کیا ہوتے تھے، مختلف الجنس ہوتے تھے. ورثہ جو ہیں مختلف الجنس ہیں. دیکھو جیسے یہاں پہ ایک بیٹی ہے اور ایک پوتی ہے، یہ مختلف الجنس ہو گئے. آپ کہتے ہیں کیسے پتہ چلے گا؟ بیٹی اور پوتی میں فرق ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اگر یہ دونوں بیٹی اور بیٹی ہوتے تو پھر یہ متحد الجنس تھے. متحد الجنس کا مطلب سمجھ آیا ہے کہ دونوں بیٹیاں ہوتی ہیں تو متحد الجنس تھے. لیکن یہ کیا ہے، بیٹی اور ہے پوتی اور ہے، وہ مختلف الجنس ہے نا. اس کا مطلب مختلف الجنس ہے. تو اب کیا آ گیا، زوج آ گیا، بنت آ گیا، بنت لبن آ گیا. تو اب ورثہ مختلف، تو اس میں دو کام کیے جائیں گے، اول مسئلہ بنانا اور دوسرا ضرب دینا. مسئلہ بنانا پھر ضرب دینا، پھر ہر ایک کے دو کام ہیں. مسئلہ بنانے کا پہلا کام یہ ہے کہ احد الزوجین کا جدا مسئلہ بنا کر اس کو اپنے مسئلے سے حصہ دیا جائے گا. اس کا جدا مسئلہ بنا کر اس کا اپنا حصہ، پہلے دو کام ہے اس میں، مسئلہ بنانا اور ضرب دینا. پھر آگے ہر ایک میں دو دو کام اور کرنے ہیں. مسئلہ بنانے میں کیا ہوگا کہ احد الزوجین کا مسئلہ علادہ بناؤ، اس کو حصہ دے دو. پھر دوسرا کام یہ ہے کہ مختلف الجنس کا جدا مسئلہ بنایا جائے. مختلف جنس کا جدا مسئلہ بنا کر اس کو اپنے مسئلے سے حصہ دیا جائے گا. جدا مسئلہ بنا کر اس کو، ٹھیک ہے نا. اچھا جی، میں دوسرے کا مطلب جو کہ ہمیشہ 6 ہوتا ہے. مختلف الجنس کا جب بھی مسئلہ بناؤ گے نا وہ ہمیشہ 6 بنے گا. پھر ان کو اپنے مسئلے سے حصہ دیا جائے گا، ان کو اپنے حصے سے یہ مسئلہ بنانے سے ہے. ٹھیک ہے نا. تو مسئلے بنانے میں ہم نے دو کام کرنے ہیں. ٹھیک ہے نا. پھر ضرب دینے کا پہلا کام یہ ہے کہ مختلف جنس کے سہام جمع کر کے احد الزوجین کے سہام اور مسئلے میں ضرب دی جائے گی. اور ضرب دینے کا دوسرا کام یہ ہے کہ احد الزوجین کا بقیہ مسئلہ لے کر مختلف جنس کے سہام میں جدا ضرب دی جائے گی. او ہو کم جو ہے نا استاد جی، بڑا بگڑا ہوا ہے کم جو ہے. دیکھنا ذرا آپ، ابھی دیکھنا ذرا میں کرتا کیا ہوں. ٹھیک ہے نا. اس میں سے آپ کو میں اس طرح رٹے نہیں لگوا کے کروں گا، میں آپ کو طریقے سے سمجھاؤں گا بات کو، کہ آپ کو پہلے یہ پتا چلے کہ بھائی یہ ہو کیا رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس میں کیا کرنا ہے ہم نے، پہلے میں جو نا آپ کو وہ بنا کے دیتے ہیں جیسے کہ انہوں نے کتاب میں دیا ہوا ہے، پہلے میں وہی کتاب والا آپ کو حل کر کے دیتا ہوں کہ کتاب والا، کہ یہ نہ ہو کہ آپ کہو کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے. اس لیے لکھنے کی ضرورت نہیں، ابھی سمجھنے کی کوشش کرنی ہے آپ نے. زوج ہے جو کتاب میں لکھا ہوا ہے، پھر مشق کریں گے اس کی. بنت آ گیا اور بنت لیبن آ گیا. یہ آپ کو کسی نے دیا کہ بھائی، ٹھیک ہے نا، کیا ہو گیا ہے، یہ بیگم صاحبہ فوت ہوئی ہیں، ان کا خاوند ہے، بیٹی ہے اور پوتی ہے. ٹھیک ہے نا. ان کی کرنا ہے. اچھا جی چلو، آپ پہلے سب سے پہلے کیا کرو، مسئلہ بناتے ہوتے ہیں. پہلا یہ کام ہوتا ہے نا، مسئلہ بنانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. مسئلہ بنانے کا ہم نے کیا کرنا ہے، زوج ہے، بیٹی موجود ہے، جس کو ربو ملے گا. بیٹی ایک ہے، اس کو کیا ملے گا، نصف ملے گا. اس کو کیا ملے گا، سدس ملے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ کام ہو گیا. اچھا اب ربو، نصف اور سدس آ گیا. ٹھیک ہے نا. ربو، نصف اور سدس. ٹھیک ہے نا. ربو، نصف اور، تو خامن بھی تو فوت ہو رہے ہوتے ہیں اس میں سے. ٹھیک ہے نا. اچھا یہ بھی ایک وہ ہے کہ پتہ ہے عورتوں کی عمر جو ہوتی ہے نا وہ مردوں کے مقابلے میں عام طور پہ آپ نے کبھی دیکھا ہے، زیادہ تر خاوند پہلے فوت ہوتا ہے، بیوی بعد میں فوت ہوتی ہے. زیادہ تر آپ دیکھیں گے. ٹھیک ہے نا. بہت کم ایسا ہوگا کہ آپ دیکھو گے کہ بیوی فوت ہو گئی اور خاوند جو ہے. کبھی نوٹ کیا ہے؟ یہ نوٹ کرنا. ٹھیک ہے نا. آپ کو معاشرے میں زیادہ تر جو لوگ نظر آئیں گے نا، وہ کیا ہوتا ہے، پہلے خاوند فوت ہوتا ہے، بیوی بعد میں فوت ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. زوج، بنت اور بنت لیبن، بہت کم آپ کو لوگ ملیں گے جو کہ کیا ہوگا، جن کی بیوی فوت ہو گئی ہو. ٹھیک ہے جی. زوج، بنت اور بنت لیبن. اچھا جی. ربو، نصف اور سدس آ گیا. ربو کا نصف کا بھی، اچھا ربو کا 4 آ جائے گا، سدس کا 6 آ جائے گا. 2 4 6 کا مخرج نکالو. 2 4 6. اور یہ ویسے کہتا ہوں آپ کو، خوش نصیب خاون، خاون جو ہوتا ہے، دیکھو جب ہاں وہ جاتے ہیں نا تو کیا ہوتا ہے، جس کے ساتھ آپ نے زندگی گزاری ہوئی ہوتی ہے اس کا اپنا ایک کیا ہوتا ہے، ایک غم ہوتا ہے خاوند کے لیے بھی. لیکن اگرچہ کیا ہوتا ہے، خاوند اتنا وہ نہیں کرتے ہیں. عورت جو ہوتی ہے نا وہ آدھی کیا ہو جاتی ہے، مر جاتی ہے. جب خاوند فوت ہو جاتا ہے تو عورت آدھی مر جاتی ہے.
خامدوں کو اتنا فرق نہیں پڑ رہا ہوتا، ٹھیک ہے نا؟ لیکن کیا ہے کہ جی اس کے ساتھ آپ نے ایک زندگی گزاری ہے، تو قدر کیا کرو اپنی بیگمات کی، جو آپ میں سے شادی شدہ مرد ہیں اپنی بیگموں کی قدر کیا کرو، اچھا؟ یہ آج کل بڑا ایک ہوا ہے، میں نے دیکھا ہے بعض، میں نے ایسے دیندار لوگوں کو بھی دیکھا ہے، وہ اپنی بیویوں کے ساتھ اتنا ظلم کرتے ہیں کہ بندہ کہتا ہے کہ یہ کیسے دیندار لوگ ہیں، سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ کیسے دیندار لوگ ہیں۔ دینداری کا مطلب ہی کیا ہے کہ آپ کیا ہو، ٹھیک ہے نا، آپ اپنے گھر والوں کی قدر کرنا سیکھو۔ حدیث میں آئے نا، خیرکم خیرکم لاہلیکم وانا خیرکم لاہلی، تم میں سے بہترین لوگ کون ہیں؟ جو اپنے گھر والوں کے ساتھ کیا ہیں؟ سب سے بہتر ہیں۔ وانا خیرکم لاہلی، اور میں تم میں سے سب سے بہتر ہوں اپنے گھر والوں کے ساتھ، ہے نا؟ ازواج مطہرات کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزار کے دکھائی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور استوصوا بالنساء خیر، حدیث میں آتا بھی ہے کہ عورتوں کے بارے میں کیا کرو، میری وصیت قبول کرو، استوصوا بالنساء خیر، خیر کی وہ جو ہے اس نے فرمایا کہ تم جو ہے نا اس میں سے تم اس کو سیدھا کرنا چاہو گے، تم نہیں کر سکتے ہو۔ تو بہترین انسان کے مزاج کا پتہ اس وقت چلتا ہے، اس لیے قدر کیا کرو گھر والوں کی اپنے، ٹھیک ہے نا؟ اور اس حدیث میں مطلب یہ ہے نا کہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو کیا لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ ہمارے یہاں عمومی طور پہ ہوتا ہے کہ ہم کیا ہوتے ہیں، ہمارے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں ہم ان کی قدر نہیں کرتے ہیں۔ اپنے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں، آپ کی زندگی میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کی ہمیشہ قدر کیا کرو، ماں باپ ہو گئے، بہن بھائی ہو گئے، رشتہ دار ہو گئے، میاں بیوی ہو گئے، ان کی قدر کیا کرو، اور ان کی چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر بھی شکریہ کی عادت ڈالو۔ ہم لوگ کیا ہوتے ہیں، ہم کبھی شکریہ نہیں ادا کریں گے، کہیں یار یہ تو اس کا کام تھا نا، یہ تو اس کا کام تھا، بھائی کس نے کہا تھا کام تھا اس کا؟ یہ تو اس کی ذمہ داری تھی، چلو ذمہ داری بھی تھی، لیکن اس نے کیا کیا، آپ کے ساتھ ایک اچھائی کی ہے، تو آپ کو کیا کرنا چاہیے، اس کی قدر کرنی چاہیے۔ یہ بڑی ضروری ہے، میں نے دیکھا ہے آج کل بہت لوگوں کے اندر جو ہے، اور بہت ظالم لوگ بھی، بعض ایسے ایسے مجھے جب باتیں پہنچتی ہیں بعض لوگوں کی کہ بیویوں کو جس طریقے سے مارتے ہیں، یعنی انسان حیران ہوتا ہے کہ یار بیوی ہے کوئی وہ تو نہیں ہے کہ جانور تو نہیں ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا جی، 2 ضرب 2 ضرب 3 12 ہو گیا مسئلہ، ٹھیک ہے نا؟ 12 ہو گیا، ساتھ ساتھ میں نے کہا نا آپ کی ساتھ ساتھ یہ اصلاح بھی ہونی چاہیے، دین تاکہ پورا ہمارے اندر آئے، ہم سب کے اندر دین پورا آنا چاہیے، یہ نہیں کہ بس صرف نماز روزے کے اندر ہم بند ہوں۔ اچھا جی، ربو آ گیا، اس کو کتنا مل گیا؟ 3، اس کو آ گیا نصف، آ گیا 6، آ گیا اس کو، آ گیا سدس آ گیا۔ اوئے ہوئے ہوئے، استاد جی کم کی ہو گیا ہے، کم خراب ہو گیا ہے، کیوں؟ زوج تے نصف تے سدس، 3 تے 6 تے 9 تے 2 11 ہو گئے، اوئے ہوئے ہوئے، کھاتا خراب ہو گیا استاد جی، رد ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تے کام خراب ہو گیا ہے، اور کیے مسئلہ کس میں سے چوتھا رد کی صورت آ گئی ہے، عہد الزوجین بھی ہے اور ورثہ بھی مختلف الجنس ہیں، اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ پھنس گئے ہیں تو، اب آ گیا جناب علی، کہتے ہیں نا اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، ٹھیک ہے نا؟ اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، تو اب کم ہو گیا کہ جناب علی یہ ہو گیا، زوج آ گیا، ربو آ گیا، اب آ گیا جناب، ابھی جو ہم نے ساری جتنی ہم نے تقریر پڑھی تھی اب اس کا کام آ گیا کہ ورثہ مختلف اب ہم نے 2 کام کرنے ہیں، مسئلہ بنانا اور ضرب دینا۔ اس کا مسئلہ علادہ بناؤ گے، زوج کا، ان کا مسئلہ علادہ بناؤ گے، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر ان کو آپ کیا کرو گے، کچھ اس کو کسی ادھر ضرب دیں گے، اس کو ادھر ضرب دیں گے، وہ کیا ضرب دیں گے بتاتا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے نا؟ ان کو علادہ مسئلہ بناؤ گے، ان کو علادہ مسئلہ بناؤ گے، گل نہیں سمجھ آئی ہے؟ وہ کچھ سمجھے کہ نہیں سمجھے ہو؟ نہیں سمجھے ہو؟ ٹھیک ہو گیا، یہ ہو گیا جناب علی، ٹھیک ہے نا؟ اب یہ ہم نے کرنا ہے، ان کی کرم ہے ہوں، اس کا مطلب ہے کہ یہ تھے یہ تو جائے گا، اس کی تو چھٹی ہو جائے گی، نہیں نیا نہیں آتا، نیا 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 کوئی نیا اسکرین، نئی اسکرین اس میں سے کتنے گئی بھائی؟ بھائیو بزرگوں دوستو،
इसके अंदर कोई नया ऑप्शन नहीं है कि ये स्क्रीन भी ना जाए और वो हो जाए? अच्छा जी। चलो कोई गल नहीं, जान दोस्त, जान दोस्त। अच्छा जी, अब की करना है? जोज का मसला इलादा बनाओ। ठीक है ना, जोज का मसला इलादा बनाओ, लिखो जोज। जोज, उनको अभी ना वो करो कुछ भी। ठीक है ना, जोज को अभी इसमें से क्या मिल रहा था? जोज को जो हिस्सा मिल रहा था, निसफ मिल रहा था। जो भी मिल रहा था निसफ। ठीक है ना। नहीं, जोज को निसफ नहीं, रुबो मिल रहा था, रुबो। रुबो था ना। जोज को रुबो, बिन्त और बिन्तुल थे ना उसमें से। बिन्त और बिन्तुल थे ना। यही था ना उसमें से। बिन्तुल थे ना, तो रुबो था, रुबो। खता जो है ना, वो हो गया, इसलिए मैं मिटाना नहीं चाह रहा था कि गड़बड़ ना मैं करूँ कहीं। रुबो हो गया, चलो जी। रुबो है। तो अब खाली अगर रुबो हो तो मसला किससे बनेगा बताओ? ठीक है ना, मसला किससे बनेगा? चार से बनाएंगे। चार से इसको मिल गया एक। बाकी तीन को ना इधर ऐसा करो, साइड के ऊपर ना अपनी जेब के अंदर डाल लो। ठीक है ना, तीन को अपनी जेब में डाल लो। गल समझ आई है? एक काम हो गया। अच्छा, अब दूसरा काम करो। दूसरा काम करो। अब जोज की बजाय की करना है? जॉज की बजाय की करो, बिन्त और बिन्तुल इबन का वो करो। बिन्त और बिन्तुल इबन। बिन्त को क्या मिलता था? निसफ था और उसको सुदस था, तो इसका मसला छह से बनेगा, ये हमेशा छह से ही बनेंगे। अच्छा, जब ये रद की चौथी सूरत आ रही होगी ना, तो मुख्तलिफुल जिन्स का जब भी मसला बनेगा ना, वो छह से ही बनेगा। क्योंकि देखो, इसको निसफ है, इसको सुदस है ना। निसफ है और सुदस है, जितनी भी आप सूरतें बनाओगे ना उसमें ऐसा ही आ रहा होगा। तो बिन्त को निसफ मिलना है तो कितना मिलेगा? तीन। और बिन्तुल इबन को क्या मिलेगा? एक, चार। मसला बनाने की दोनों सूरतें हो गई। ठीक है ना। अब सिहाम कितने हैं? ये चार बन रहे हैं, सिहाम कितने बन रहे हैं? चार। मसला छह से बना हुआ है, ठीक हो गया। मसला हमने दोनों का इलादा इलादा बना दिया। मसले बनाने में दो काम थे ना, जौज का मसला इलादा बनाओ, और क्या आ गया? बिंत का क्या आ गया? मसला इलादा बनाओ। इनको हम कहते हैं कि ये क्या है? ये सिहाम है, मजमूए सिहाम, मुख्तलिफुल जिन्स के सिहाम है। मुख्तलिफुल जिन्स के सिहाम है। इस जेब वाले को हम कहते हैं कि ये माँ बकिया है जौज से। अच्छा, ये काम करेंगे, ये पंगा डालेंगे और ये पंगा डालेगा। अच्छा, ये पंगा डालेगा, ये जेब में डाला है आपने, और ये पंगा डालेंगे। अब जो जरब देने के दो काम करने हैं, जरब दोनों के दो काम करने हैं। इतनी बात भी समझ आ गई है? चलो जी, हूँ आगे चलते हैं। चलो जी, हूँ आगे चलते हैं। अब तीसरा काम क्या करना है? जरब देने का पहला काम यह है कि मुख्तलिफुल जिन्स के सिहाम जमा करके आदो जोजैन के सहम और मसले में जरब दे दो। आदो जोजैन के सहम और मसले में जरब दे दो। जोज, बिन्त, ओए होए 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 होए, कम ना खराब कर भाई। बिन्त लेबन। इसका मसला हमने किससे बनाया था? इसको आपने यूं इलादा रखना है। अच्छा, इसको आपने इलादा रखना है। जोज का मसला आपने किससे बनाया था? चार से बनाया था। ये एक हुआ था। ठीक है ना, ये एक हुआ था। और इधर से जो था, उसमें से नहीं अभी बना रहे। इसमें से क्या था? तीन था, इसमें से था एक था। ठीक है ना, अब करना क्या है हमने? काम ये करना है कि ज़र्ब देने का पहला काम ये है कि जनाब मुख्तलिफुल जिन्स के सिहाम जमा करके अहदुज़्ज़ौजैन के सहम और मसले में ज़रब दी जाए। अहदुज़्ज़ौजैन के सहम और मसले में ज़रब दी जाए, तो इनको जमा करो तो क्या आते हैं? तीन जमा एक, चार होता है। इस चार को उठा के ना, जो अहदुज़्ज़ौजैन का मसला था चार, इससे भी ज़रब दो, और इसी को ज़रब किससे दो? इससे भी ज़रब दो। तो चार को जब चार से ज़रब दोगे तो मसला क्या बन जाएगा? 16। ऐसा ही है। ये 14 नहीं है, अच्छा 16 है, 16। 16। चार को जब चार से ज़रब दोगे तो क्या आ जाएगा? 16 आ जाएगा। इस चार को, तीन जमा एक, चार को किससे ज़रब दो? इससे भी ज़रब दो, चार आ जाएगा।
ٹھیک ہے نا. یہ ایک کام ہو گیا کہ مختلف الجنس کے سہام کو عہد الزوجین کے مسئلے سے، مسئلہ اوپر والا ہوتا ہے، مسئلے سے اور اس کے سہام سے ضرب دے دو ایک سے. اسی چار کو آپ نے اس سے بھی ضرب دیا، اس سے بھی ضرب دیا. ٹھیک ہو گیا. یہ ایک کام ہو گیا ضرب دینے کا. استاد جی وہ جیب میں پڑا ہوا تھا تین، جیب پڑا ہوا تھا تین، اس تین کو پتہ ہے کیا کرنا ہے؟ اس تین کو جا کے اس سے بھی ضرب دو، اس تین کو جا کے اس سے بھی ضرب دے دو. تو تین کو جب اس سے ضرب دو گے تو کیا آ جائے گا؟ تین تیا نو اور تین اکم تین. مسئلہ پورا حل ہو گیا. کیا ایسے ٹوٹل آپ نے کیا کرنا ہے؟ 16 حصے بناؤ، 16 حصے بناؤ. اس میں سے 4 حصے کس کو جائیں گے؟ خاوند کو. 9 حصے بیٹی کو جائیں گے اور 3 حصے پوتی کو جائیں گے. تو 9 اور 3 12 اور 4 16. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ یہ تین کہاں سے آیا؟ وہ جو میں نے کہا تھا جیب میں رکھ لو، اس لیے کہا تھا جیب میں رکھو. یہ تین کہاں سے آیا تھا جو میں نے کہا تھا کہ جیب میں رکھو؟ تو جیب میں رکھ لیا تھا. دوبارہ بنا کے دکھاتا ہوں، ابھی بناتے ہیں. اچھا پریشان نہ ہونا، پریشان نہ ہونا، یہ ابھی ہم کریں گے. یہی تو اس کو کریں گے. میں نے اس لیے کہا تھا کہ یہ تھوڑا سا ایک پیچیدہ وہ ہے، لیکن آپ کو ایک دفعہ جب سمجھ آ جائے گی نا تو آپ کہو گے استاد جی یہ آپ مشکل کہہ رہے تھے، اس کو کیا مشکل، یہ کون سی مشکل چیز ہے؟ ایک اور بناتے ہیں چلو. زوجہ، زوجہ ہے، بنت ہے، بنت الابن ہے، اور آ گیا. ابھی ہمیں پتہ نہیں اس میں کیا رد ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. زوجہ کو کیا ملنا چاہیے؟ سمن ملنا چاہیے. بنت کو کیا ملنا چاہیے؟ نصف ملنا چاہیے. اس کو کیا ملنا چاہیے؟ سدس ملنا چاہیے. کو کیا ملنا چاہیے؟ سدس ملنا چاہیے. سمن نصف سدس. نصف 2 6 اور 8. 2 ایکم 2، 2 3 6 4 8. 2 24 سے مسئلہ بنے گا. مسئلہ کیسے بنے گا؟ 24 سے. میں اب انگریزی والے لکھتا ہوں، آپ لوگ انگریزی خواں ہو گئے ہیں. چلو دیکھیے ہو گیا، نصف ہو گیا. اچھا جی، سمن دو اس کو 24 میں سے. سمن اس کو 3 ملیں گے، اور پھر میں نے وہ لکھ دیا. چلو 3. اس کو نصف دے دو 12. اس کو سدس دے دو. سدس کتنا ہوتا ہے؟ 1/6. 4 اس کے ہو جائیں گے، یہ 4 اس کے ہو جائیں گے. گنو آپ ذرا. 12 اور 3 15. 15 اور 4 19 سے 23. اوہ ہو رد ہو گیا، وہ کھاتا خراب ہو گیا. اور عہد الزوجین بھی ہے اور ورثہ مختلف الجنس بھی ہیں. عہد الزوجین بھی ہیں اور کیا ہیں؟ ورثہ مختلف الجنس بھی ہیں. اب یہ ان کے یہ یاد رکھنا. اچھا زوجہ کو کیا دیا تھا؟ سمن دیا تھا، فلان دیا تھا، بنت کا نصف، اور یہ سارا. اچھا یہ یاد رکھنا ذرا. اب کیونکہ ہمارے پاس وہ ہوتا ہے تو اس لیے اب ذرا ہم اس کو مٹا کے، ٹھیک ہے نا، ہم ذرا تھوڑا سا کیا کرتے ہیں، اس کو ہم وہ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا جی، اب کیا کرنا ہے؟ زوجہ کا مسئلہ علادہ بناؤ. زوجہ کو کیا ملا تھا؟ سمن ملا تھا. مسئلہ کس سے بنے گا؟ 8 سے. اس کو ملے گا 1. 7 اس کے نا محفوظ کر لو، اپنی جیب میں ڈال لو. اچھا اس سے زوجہ کو کتنا ملا تھا؟ سمن تھا نا، زوجہ کا سمن تھا. زوجہ کا سمن تھا، ابھی جو کیا تھا سمن تھا. ٹھیک ہے نا. تو 8 میں سے 1. اب سمجھ آئی ہے؟ اس کو علادہ کر لو. یہ ہے کہ عہد الزوجین کا مسئلہ، زوجہ کا مسئلہ علادہ بن گیا. اب پیچھے وارث کون کون سے تھے؟ بنت تھی، بنت الابن تھی، اینڈ کون سی تھی؟ اما جان تھی. بنت الابن اور اما جان. بنت کو کتنا ملنا تھا؟ نصف سدس و سدس. مسئلہ 6 سے بنے گا. میں نے بتایا تھا آپ کو یہ ہمیشہ مسئلہ 6 سے ہی بنے گا. بنت کو نصف دے دو، اس کو کتنے مل جائیں گے؟ 3. اس کو 1 اور اما جی کو بھی 1. یہ کیا آگے؟ اچھا اب ان کو جمع کرو تو کیا بن رہے ہیں؟ یہ بن رہے ہیں 5. یہ ہیں سہام. سہام. اب پتہ ہے اس 5 کو کیا کرنا ہوتا ہے ہم نے؟ اس 5 کو، یہ جو ان کے حصے آ رہے ہیں، اور گل سمجھو میری. اچھا اب بات سمجھ میں آ جائے گی. میں اس کو لکھوں گا ایسے طریقے سے کہ انشاءاللہ آپ کو کیا ہو جائے گا. اس 5 کو اس سے بھی ضرب دو، اور ادھر اس 5 کو
اس سے بھی ضرب دو. نہیں گل سمجھ آئی. 5 کو کیا کرنا ہے؟ 5 کو وہ جو عہد الزوجین کا جو مسئلہ تھا نا اس سے بھی ضرب دو، اور اس کو جو حصہ ملا تھا اس سے بھی ضرب دو. ٹھیک ہو گیا؟ اس کے جو مجموعے سہام کے صحیح ہو گیا. سہام سے بھی. اچھا آپ کا غصہ جی وہ جو 7 جو پڑا ہوا تھا اس کو کیا کریں گے؟ اس کو صرف ایک ہی کام کرنا ہے. اس کو نا اس سے بھی ضرب دو، اس سے بھی ضرب دو، اور اس سے بھی ضرب دو. گل نہیں سمجھ آئی ہے؟ دیکھنا آپ ذرا. 5 کو جب 8 سے ضرب دیا تو کیا ہو جائے گا؟ جواب کیا آئے گا؟ 40. اچھا اسی 5 کو آپ نے جب زوجہ اس کے مسئلے کے ساتھ یہ کتنا ہو گیا؟ 5 ہو گیا. اب 7 کو ضرب دو 3 کے ساتھ، یہ کتنا ہو جائے گا؟ 21. 7 کو ضرب دو کس کے ساتھ؟ 1 کے ساتھ، یہ کتنا آ جائے گا؟ 7. اور اس کو دو 7. اب ان سب کو گنو تو 40 حصے بنیں گے. 21 جمع 7 28، اور 7 35، اور 5 40. مسئلہ 40 سے بنایا آپ نے، 40 سے بنایا. بیگم صاحبہ کو کتنے ملے؟ 5. بیٹی کو ملیں گے اس میں سے 21. پوتی کو ملیں گے 7. اور اما جی کو ملیں گے 7. تو رد ہو گیا. واہ واہ کمال ہو گیا. سب کا کیا ہو گیا؟ رد بھی ہو گیا، سب کو حصے بھی بڑھ گئے، سب چیزیں ہو گئیں. زوجہ کا حصہ بھی اپنی جگہ آ گیا، اور سارا کچھ ہو گیا. بس یہ تھا صورتحال جو ہے. اب اس میں کیا مشکل تھی؟ نہیں سمجھ آئی بات کی. میں نے ایک صفحے پہ آپ کو کرنے کی کوشش کی ہے، پتہ نہیں آپ سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی ہے. زوجہ کا 5 کیوں نہیں سمجھ آیا بھائی؟ زوجہ کا 5 کیا تھا؟ اس سہام کو جمع کرو، مختلف الجنس کے سہام کو جمع کرو. اس کو 3 مل رہے ہیں، اس کو 1 مل رہا ہے، اس کو 1 مل رہا ہے. تو یہ کتنے بن رہے ہیں؟ 3 جمع 1 جمع 1 کتنے ہو گئے؟ 5. 5 ہے نا. تو اس کو کس سے ضرب کرو؟ اس کے 5 کو 1 سے ضرب دو تو کیا ہوتا ہے؟ 5 آتا ہے کہ نہیں آتا؟ 5 کو کیا کیا ہے؟ اس کو اس کے حصے کے ساتھ ضرب دو. 5 اور اس کے مسئلے سے بھی ضرب دو تو 40. اور اس کا جو ماں بقیہ جو جیب میں رکھا ہوا تھا اس کو کیا کرنا ہے آپ نے؟ جا کے اس کو آپ نے اس کے ساتھ ضرب دینی ہے. 7 3 7 1 7 1 سے ضرب دینا ہے ان کو. تو بس یہ آپ نے کیا کرنا ہے. وہ کیسے پتہ چلے گا؟ آپ میں نے آپ کے سامنے مسئلے حل کر رہا ہوں. میں آپ کے سامنے مسئلے جو حل کر رہا ہوں تو کیسے پتہ چل رہا ہے مجھے؟ کیسے پتہ چل رہا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں نا کہ رد ہو رہا ہے، عہد الزوجین موجود ہیں، اور ورثہ مختلف الجنس موجود ہیں. نہیں سمجھ آئی بات کی. آج کے لیے اتنا ہی رکھو، کل اس کو انشاءاللہ کریں گے. پھر آج کے لیے اتنا ہی رکھو. پھر اسبات آ رہے ہیں بس آگے جو ہیں، تو کل اس کے جو مسئلے بھی تھوڑے سے، آج تھوڑی سی کوشش کرو کہ اس کی جو مشقیں دی ہوئی ہیں نا، جو مشقیں کوشچن دیے ہوں تھوڑے سے حل کرنے کی کوشش کرو آج. ٹھیک ہے؟ اس کو حل کرنے کی کوشش کرو تو انشاءاللہ کیا ہو جائے گا؟ آپ کو کیا ہو جائے گا؟ یہ جو ہے سمجھ میں آ جائے گی. سٹیپس یاد کرنے میں کیا مشکل کام ہے؟ عہد الزوجین کا مسئلہ علادہ بناؤ، مختلف الجنس کا مسئلہ علادہ بناؤ. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا پھر اگلا کام کیا کرنا ہے؟ پھر ضرب دینے کا کام کرنا ہے. ضرب دینے میں کیا کام کرنا ہے؟ کہ جو مختلف الجنس کے سہام ہیں ان کو، ہاں، عہد الزوجین کے مسئلے سے بھی ضرب دو، اور اس کے سہام سے بھی ضرب دو. ٹھیک ہو گیا؟ سہام سے بھی ضرب دو. اور ادھر کیا کرنا ہے؟ جو ماں بقیہ ہوگا ادھر سے، جو عہد الزوجین کا ماں بقیہ جیب میں رکھا ہوا تھا اس کو کیا کرو؟ مختلف الجنس کے صرف سہام سے ضرب دے دو. بس ایز سمپل ایز دیٹ. اس میں کون سی مشکل چیز ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ یہ تو بالکل جو ہے نا وہ ہے اس میں سے. اور اسی لیے دیکھو 40 ہے نا، تو 5 یہ ہیں، 5 21 7 اور 7، یہ پورا کا پورا کیا ہوگا ایٹ دا اینڈ؟ کیا کرو گے؟ اس کو پڑتال کرو گے نا تو 40 پورے بن رہے ہوں گے ان سب کے حصے جب گنو گے. تو جب آخر میں حصے گنو گے تو وہ کیا بن رہے ہوں گے؟ 40 بن رہے ہوں گے. ہاں جہاں پہ عہد الزوجین اور مختلف الجنس آ رہے ہیں اور رد ہو رہا ہو، یہاں پہ رد ہو رہا ہو، اور عہد الزوجین بھی ہو اور مختلف الجنس ہو. ٹھیک ہو گیا جناب؟